अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम क्लास 9 मैथ की मश्क 12.2 का सवाल नंबर 9 हल करेंगे। मवाद के एक सेट में दर्ज झैल कीमतें हैं। ये डाटा दिया हुआ है, मवाद दिया हुआ है 148, 145, 160, 157, 156, 160 है। ये हमें मवाद दिया हुआ है, ठीक है। साबित करें कि आधा बड़ा है वस्तानिया से, वस्तानिया बड़ा है हसाबी औसत से। ये हमने साबित करना है। इसको हल करते हैं। सवाल नंबर 9, ये डाटा लिखते हैं, मवाद को लिखते हैं 148, 145, 160, 157, 156, 160। तो सबसे पहले हम साबी औसत, वस्तानिया और आधा मालूम करते हैं। साबी औसत पहले मालूम करते हैं। साबी औसत का फार्मूला क्या है? एक्स बार बराबर सिग्मा एक्स बटा एन। एक्स बार सिग्मा एक्स का मतलब है इन सब को जमा कर देना है। 148 जमा 145 जमा 160 जमा 157 जमा 156 जमा 160। 1 2 3 4 5 6 6 नंबर हैं तो 6 पे तकसीम कर देंगे। n बराबर 6। इन सब को जमा करके 6 पे तकसीम कर देंगे। 148 जमा 145 जमा 160 जमा 157 जमा 156 जमा 160। ये आ गया 926 तकसीम 6। ये आ गया 154.3। ये इसका हसाबी औसत आ गया। अब हम इसका वस्तानिया मालूम करेंगे। वस्तानिया वस्तानिया में हम क्या करते हैं? डाटा को एक तरतीब के साथ लिखते हैं। पहले या तरतीब सऊदी में लिख लें या तरतीब नज़ूली में लिख लें। तो ये जो मवाद है इसको हम तरतीब सऊदी में लिखेंगे। मवाद को तरतीब सऊदी में लिखने से ये जो डाटा है इसको तरतीब सऊदी में लिखेंगे। तो तरतीब सऊदी क्या होती है? तो तरतीब सऊदी वो तरतीब होती है जिसमें हम सबसे पहले छोटा नंबर लिखते हैं। तो इनमें सबसे छोटा नंबर क्या है? 145 सबसे छोटा नंबर है। इसके बाद उससे बड़ा क्या है? 148 है। उसके बाद 156। उसके बाद बड़ा है 157। उसके बाद बड़ा है 160। 160 दो दफ़ा है ना तो इसको लिख लेंगे 160। तो ये हमने मवाद को तरतीब सऊदी में लिख दिया। अब हम इसका वस्तानिया मालूम करेंगे। एन कितना है? यानी कि कितने नंबर हैं? 1 2 3 4 5 6 6 नंबर है ना। एन बराबर आ गया 6। तो 6 एक जुफ्त अदद है, लिख लेंगे जुफ्त अदद। जब एन जुफ्त अदद आ जाए तो वस्तानिया क्या होगा? जब एन जुफ्त अदद हो तो वस्तानिया ये होगा। वस्तानिया बराबर है 1/2 ब्रैकेट एन बटा दोवीं कदर जमा एन जमा 2 बटा दोवीं कदर। तो ये हम वस्तानिया का फार्मूला लिखेंगे क्योंकि एन जुफ्त है। यहाँ पे लिख लें वस्तानिया। ये वस्तानिया की अलामत है 1/2 एन बटा दोवीं कदर जमा एन जमा 2 बटा 2 वीं कदर। एन की वैल्यू 6 है, एन की जगह पे 6 दर्ज कर देंगे। 6 जमा 2 बटा 2 6 प्लस 2। छः को 2 पे तकसीम किया, ये आ गया 3। 6 जमा 2 8, 8 को 2 पे तकसीम किया 4 आ गया। तीसरी और चौथी कदर क्या है? ये देखें
1 2 3 یہ تیسری قدر، یہ چوتھی قدر، 156 157 156 جمع 157 یہ تیسری قدر یہ چوتھی قدر ہم نے لکھ دی، 156 جمع 157 156 اور 157 دونوں کو جمع کر لیں گے، 156 جمع 157 یہ آ گیا 313 313 313 کو 1 سے ضرب کیا، یہ آ گیا 313، اس کو 2 پہ تقسیم کیا، 313 کو 2 پہ تقسیم کریں گے، یہ آئے گا 156.5 وسطانیہ آ گیا 156.5 یہ ہم نے حسابی اوسط معلوم کر لیا، یہ وسطانیہ معلوم کر لیا۔ اب کیا کریں گے؟ آدھا معلوم کریں گے۔ آدھا میں ہم کیا کرتے ہیں؟ آدھا کی تعریف پڑھ لیتے ہیں۔ کسی سلسلہ یا مواد میں وہ قیمت جو سب سے زیادہ مرتبہ آئے آدھا کہلاتی ہے۔ تو آدھا مواد میں وہ قیمت ہوتی ہے جو سب سے زیادہ مرتبہ آتی ہے۔ آدھا کو ایکس کے اوپر ہیٹ سے ظاہر کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ آدھا کو ایسے ظاہر کیا جاتا ہے، ایکس کے اوپر ہیٹ۔ تو یہ جو وسطانیہ میں ہم نے ایک ترتیب کے ساتھ لکھا تھا نا مواد، اس کو لکھ لیں گے 145 148 156 157 160 160 یہ ہم نے آدھا کو ترتیب کے ساتھ لکھ دیا۔ اب یہ دیکھیں آدھا میں 160 جو قیمت ہے یہ زیادہ مرتبہ آئی ہے، لکھیں گے چونکہ مواد میں 160 یہ 160 دو دفعہ آیا نا، چونکہ مواد میں 160 سب سے زیادہ مرتبہ یعنی 2 بار آیا ہے، 2 دفعہ آیا نا، 2 بار آیا ہے، لکھیں گے پس آدھا 160 ہے، پس آدھا 160 ہے، آدھا کیا آ گیا 160۔ یہ دیکھیں حسابی اوسط، وسطانیہ اور یہ آدھا۔ حسابی اوسط 154.3 ہے اور وسطانیہ 156.5 ہے اور آدھا ہے 160۔ تو اس نے کہا تھا نا آدھا سب سے بڑا ہے، یہ کنڈیشن دی تھی اس نے، آدھا بڑا ہے وسطانیہ سے اور وسطانیہ بڑا ہے حسابی اوسط سے، آدھا بڑا ہے وسطانیہ سے اور وسطانیہ بڑا ہے حسابی اوسط سے۔ لکھیں گے آدھا بڑا ہے وسطانیہ سے اور وسطانیہ بڑا ہے حسابی اوسط سے۔ آدھا کیا ہے 160 اور وسطانیہ 156.5 بڑا حسابی اوسط ہے 154.3۔ یہ دیکھیں 160 بڑا ہے 156.5 سے اور 156.5 بڑا ہے 154.3 سے، تو یہ ہم نے اس کو ثابت کر دیا۔ تو یہی ہم نے ثابت کرنا تھا، لکھیں گے اس لیے یہ ثابت ہو گیا۔ تو یہ سوال نمبر 9 مکمل ہو گیا، اور اگر آپ کو اس میں کوئی ڈاؤٹ ہو تو آپ لازمی کمنٹ باکس میں کمنٹ کریں۔ اینڈ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ خدا حافظ۔